वेलकम टू गोल्डमैन सोशल नेटवर्क। आज हम इस वीडियो में सीखेंगे कि कितने वेज से हम ऑनलाइन अर्निंग कर सकते हैं। वो कौन कौन से तरीके हैं जिनसे हम ऑनलाइन इजीली घर बैठे अपने मोबाइल से या अपने पीसी से हम अर्निंग कर सकते हैं घर बैठे, और जो विदड्रा होता है या वो डायरेक्ट आपके अकाउंट में इसकी क्रेडिट होता है। तो आए, मैंने आपके लिए 41 टाइटल्स यानी कि 41 वेज जो आप कर सकते हैं वो मैंने आपके लिए सर्च करके रखे हुए हैं। तो आए इनका एक बाई एक 1 बाई 1 विज़िट करते हैं। तो सामने आपको जैसे कि मोनोग्राम में नज़र भी आ रहा है आपको कि 50+ वेज टू मेक मनी ऑनलाइन। नंबर 1 पहला जो मेथड है, टेस्ट वेबसाइट्स एंड एप्स। नंबर 2 सेल सर्विस ऑन फीवर। ये प्रोडक्ट सेल करने की और बाय करने की एक सर्विस है। ये ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं, फीवर उसका नाम है, जिससे आप अर्निंग कर भी सकते हैं, प्रोडक्ट सेल भी कर सकते हैं और बाय भी कर सकते हैं। मैच्ड बेटिंग। वीडियो ज़्यादा लंबी हो जाएगी, मैं इसलिए आपको टू द पॉइंट ये नाम बता रहा हूँ। बाद में आप इनको खुद गूगल पे सर्च कर लीजिएगा या इन ऐप्स को खुद डाउनलोड करके आप उसमें लॉग इन करके आपको खुद आपको पता चल जाएगा कि कैसे हमने आगे इसका क्या स्टेप होना है अर्निंग के लिए, कैसे वो आपको खुद बता देगा ऐप। डिज़ाइन टी शर्ट्स, पेड टू रिव्यू सॉन्ग्स। नंबर 6 इंटरनेट रिसर्च। नंबर 7 ट्रांसक्रिप्शन। नंबर 8 पेड टू वॉच वीडियोस। नंबर 9 गेट पेड टू सर्च। नंबर 10 वर्चुअल असिस्टेंट। नंबर 11 सर्च एवेलेटर। नंबर 12 फ्रीलांस राइटर। वैसे जो फ्रीलांस राइटर है सबसे बेस्ट है। इसमें आपने ऐसा करना होता है कि एक ब्लॉग बनाना होता है। ब्लॉग ऐसा होता है कि वहाँ पे आपने एक वेबसाइट पे जाना होता है, उस वेबसाइट पे जाके फ्रीलांस की वेबसाइट है, वहाँ पे जाके आपने सिर्फ राइटिंग करनी होती है, कुछ चीज़ें लिखनी होती हैं जो उन्होंने ऊपर पैराग्राफ या ऐसी चीज़ दी होती है। तो वो आपको एक टारगेट देते हैं, उस टारगेट के अंदर आपने लिख के उसमें सबमिट कर देना है, कंपोज करके पेस्ट कर देना है अपने तो वो उस हिसाब से आपको अर्निंग देंगे। राइट ई बुक, इसका सबको ही पता होगा। स्टार्ट अ ब्लॉग। तकरीबन ब्लॉग और फ्रीलांस राइटर है, दोनों सेम ही चीज़ें हैं, मिलती जुलती हैं। दोनों वेबसाइट्स अलग अलग हैं लेकिन चीज़ें सेम ही हैं। जो लोग कुछ भी नहीं कर सकते, यूट्यूब पे वीडियो नहीं बना सकते या और कुछ अर्निंग का ज़रिया उनका नहीं है, वो ई बुक कर लें या ब्लॉग कर लें। सबसे बेस्ट मैं रिकमेंड करूँगा कि वो ब्लॉग कर लें। ब्लॉग लिखना भी इजी होता है और अर्निंग भी अच्छी होती है उससे। नंबर 15 डिज़ाइन प्रिंटेबल्स। नंबर 16 ई-कॉमर्स स्टोर। नंबर 17 ऑनलाइन ट्यूटर। नंबर 18 सर्वेज। नंबर 19 प्रोफीरीडर। नंबर 20 सेल स्टॉक्स फोटोज़। नंबर 21 20 कोक्स। नंबर 22 इन्फ्लुएंसर। नंबर 23 यूट्यूबर का आपको सबको पता है कि इसमें मुख्तलिफ तरह से इंसान या कोई भी बंदा है वो पैसे अर्न कर सकता है। एक तो है आप व्लॉगिंग करें, दूसरा आप एजुकेशन में वीडियो डालें, तीसरा आप टेक की वीडियो बनाएं, चौथा आप कुकिंग की, ब्यूटी की, हेल्थ की, मतलब कि बहुत सारे टॉपिक्स हैं जिन पे आप वीडियो बना के यूट्यूब पे अपलोड करें, उन पे बेटर थंबनेल और टाइटल वगैरह लगाएं, आप अर्निंग बेहतरीन कर सकते हैं। क्रिएट अ कोर्स 24 क्रिएट अ कोर्स, मतलब कि यूट्यूबर किसी को सिखा भी सकते हैं, खुद भी सीख सकते हैं। जितने लोग वो आपका कोर्स देखेंगे उतनी आपकी अर्निंग होती जाएगी। नंबर 25 क्रिएट अ कम्युनिटी। नंबर 26 गेट कैश बैक। 27 इंटर द कॉम्पिटिशन। 28 स्पॉट द ब्रेगिंस। 29 ट्रांसलेशन। 30 वेब डिज़ाइन बहुत मुश्किल काम है। ये भी है कि इसमें थोड़ा टाइम स्पेंड करो
تو اس کے بعد آپ سمجھ جاؤ گے، اور ایک دفعہ آپ ویب ڈیزائننگ کا کام سمجھ جائیں اور کمپیوٹر پروگرامنگ کا کام آپ کو سمجھ جائے تو یقین جانیں کہ کروڑوں روپیہ آپ گھر بیٹھے کما سکتے ہیں۔ کلک ورکر 31، 32 میٹرک، 33 اسپیئر 5، 34 ریٹیل آربیٹریج، نمبر 35 ڈراپ شپنگ، 36 ڈیزائن ان ایپ۔ مختلف طرح کے ایپ بھی ویسے بنا سکتے ہیں آپ، ایپ بنانا آسان بھی ہے، اس کے لیے کوئی پروگرامنگ کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ جا کے سمپلی گوگل پہ سرچ کریں گے ہاؤ ٹو ڈیزائن ان ایپ یا ہاؤ ٹو ڈیزائن ان اپلیکیشن، وہ آپ کو پوری ڈیٹیل بتا دے گا۔ پھر جب آپ اس کو پبلش کریں گے پلے اسٹور پہ تو جتنے لوگ اس کو ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو یوز کریں گے اس کا آپ کو آؤٹ پٹ ملنا شروع ہو جائے گا۔ 37 ہے سویگ بکس، ان باکس پونڈس، فری لانس کنسلٹنگ۔ یہ ہوتا ہے فری لانس کی بلاگ، فری لانس اور فری لانس کنسلٹنگ، یہ تینوں تقریباً سیم چیزیں ہیں۔ یہاں پہ آپ نے آڈیو ریکارڈ کر کے ان کو مشورے دینے ہوتے ہیں، جس کو آپ کا مشورہ اچھا لگتا ہے وہ اس پہ ویوز آتے ہیں اور سبسکرائبر آتے ہیں۔ یہ یوٹیوب کے ریلیٹیو ہے۔ تو پنٹرسٹ مارکیٹنگ، یہ ایک بڑا بسٹ کام ہے۔ پنٹرسٹ مارکیٹنگ یہ ہے کہ ایک اپلیکیشن ہے پنٹرسٹ، تو وہاں پہ آپ نے ڈیلی کے HD اور اچھے فوٹو اپلوڈ کرنے ہیں، اور وہاں پہ آپ نے اپنے سبسکرائبر فالوورز بڑھانے ہیں۔ جب آپ کے فالوورز جتنی ان کی ایک ڈیمانڈ ہے وہاں تک بڑھ جاتے ہیں تو آپ کو اس کا آؤٹ پٹ ملنا شروع ہو جاتا ہے۔ پنٹرسٹ، آپ پنٹرسٹ لکھ کے گوگل اسٹور میں سرچ کریں گے تو آپ کو اپلیکیشن مل جائے گی۔ ٹریڈ کولیکٹیبل، تو دوستو یہ آج میں آپ کے ساتھ وہ 41 ویز شیئر کی ہیں جن کے ساتھ آپ گھر بیٹھے آرام سے موبائل سے آپ ارننگ کر سکتے ہیں۔ ان سب چیزوں کے بارے میں نے سرچ کیا ہوا ہے، ان پہ میں نے کچھ اپلیکیشنز ہیں، یوٹیوب ہوگی، فری لانسنگ ہوگی، ان میں سے تقریباً کچھ بھی نہیں تو 10 اپلیکیشن پہ میں کام کر چکا ہوں، تو ان سب کا مجھے ایکسپیرینس ہے، اسی لیے آپ دوستوں کے ساتھ ریکمینڈ کر رہا ہوں کہ یہ آپ ڈاؤن لوڈ کریں۔ گھر ابھی تو لاک ڈاؤن بھی ہے تو گھر فری بیٹھنے سے بہتر ہے کہ کچھ نہ کچھ آؤٹ پٹ ملتا رہے۔ تو دوستو یہ تھی آج کی ویڈیو، اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کیجیے گا، سبسکرائب کیجیے گا اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کیجیے گا۔ کیا پتہ کوئی بے روزگار بیٹھا ہو تو اس کو کچھ روزگار مل جائے۔ تو دوستو اپنا خیال رکھیے گا، ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔